क्या रियाकारी नेकी को जाया कर देती है? जी हाँ। रोज़े क़यामत इंसान सबसे पहले किसको देखेगा? अपने आमाल नामा को। सबसे बाबरकत रिज्क कौन सा होता है? हलाल और कनात वाला। शैतान का सबसे पसंदीदा अमल इंसान से क्या है? ताखीर दर ताखीर। सबसे पहले किस खलीफा ने कुरान को एक मुसहफ में जमा किया? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने। कुरान में किस चीज को लिबास कहा गया है? मियाँ बीवी। कौन सी मखलूक है जो पानी के बगैर भी पैदा की गई? जिन्नात। इस्लाम में सबसे पहले हिजरत करने वाले सहाबी कौन थे? हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी अहलिया हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ। कुरान की किस सूरत को सूरतुन्निसा अस-सुगरा कहा जाता है? सूरतुत तलाक। कुरान में सबसे ज्यादा किस चीज की कसम खाई गई है? वक्त। सबसे पहले जुमा की नमाज किसने पढ़ाई? हजरत असद बिन ज़रारा रज़ियल्लाहु अन्हु ने। वो कौन सा फरिश्ता है जिसने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को तालीम दी थी? कोई नहीं। किस नबी ने सबसे ज्यादा दुआ की कि मेरी उम्मत बच जाए? हजरत नूह अलैहिस्सलाम। कौन सी सूरत अरूसुल कुरान कहलाती है? सूरह रहमान। वो कौन सा पहला मुल्क है जिसने इस्लाम को बतौर रियासती मजहब कबूल किया? मदीना मुनव्वरा। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम क्या था? मोहम्मद बिन इस्माइल। कुरान की वो कौन सी सूरत है जिसमें जुमा का जिक्र है? सूरतुल जुमा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम का अंजाम क्या हुआ? तेज आंधी से तबाह। बेहतरीन इखलाक वाला शख्स क़यामत में किसके करीब होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। औरत अगर दीन पर मजबूत हो जाए तो नस्लें संवर जाती हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का मोजज़ा बचपन में क्या था? गोद में बात करना। वो कौन सी चीज है जो बगैर अजान के हुई? नमाज़े जनाजा। वक्त की सबसे बड़ी बर्बादी क्या है? फजूल बातों में लगाना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको जन्नती औरतों की सरदार फरमाया? हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। नेक अमल किस नियत से कबूल होता है? सिर्फ अल्लाह के लिए। कुरान को भुला देना इंसान को किस दर्जे पर ले जाता है? हसरत और अंधेरा। कौन सी रात की इबादत दिल की गहराइयों को छू जाती है? तहज्जुद की नमाज। ईमान कमजोर होने लगे तो पहला कदम क्या हो? तौबा, तन्हाई और कुरान की तरफ पलटना। कुरान में कितने अंबिया के किस्से तफसील से बयान हुए? 7। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह का कौन सा लक़ब कुरान में है? रूहुल्लाह।
وہ عورت جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری دی، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا۔ دنیا کی سب سے بڑی آزمائش کیا ہے؟ مال و دولت۔ وہ کون سی چیز ہے جس سے عورت کا دل جیتا جا سکتا ہے؟ عزت و نرم کلام۔ اسلام میں سب سے پہلا معلم کون تھا؟ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کتنے حج کیے؟ صرف ایک حج۔ حضرت امام مالک کی مشہور کتاب کا نام کیا ہے؟ موطا امام مالک۔ وہ کون سے نبی ہیں جن کی قوم پہاڑ تراش کر گھر بناتی تھی؟ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم سمود۔ وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں قرآن کا سب سے بڑا حافظ کہا جاتا ہے؟ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ۔ کون سا جانور ہے جس کا ذکر قرآن میں 7 بار آیا؟ مکھی۔ کون سی سورت کو کلب القرآن کہا گیا؟ سورہ یاسین۔ قرآن میں سب سے پہلے کس نماز کا حکم آیا؟ نماز فجر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار کس ملک کے بادشاہ کو خط بھیجا؟ روم کے بادشاہ ہرقل کو۔ حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ کس نبی کا واقعہ قرآن میں ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ وہ کون سی چیز ہے جو قبر میں سب سے پہلے انسان سے پوچھی جائے گی؟ رب کے بارے میں سوال۔ قرآن میں سب سے زیادہ کس پر سلام بھیجا گیا؟ انبیاء کرام۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے سب سے پہلے کس کافر کو قتل کیا؟ ولید بن عتبہ کو۔ قرآن میں کس پر سب سے پہلے لعنت کی گئی؟ ابلیس۔ قیامت کے دن سورج زمین سے کتنے میل کے فاصلے پر ہوگا؟ 1 میل۔ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ معافی اور عاجزی۔ وہ کون سا عمل ہے جو دل کی سختی کو مٹاتا ہے؟ یتیم کے ساتھ نرمی۔ وہ کون سی چیز ہے جو بندے کی دعا کو روک دیتی ہے؟ حرام کمائی۔ بچوں کو شرم و حیا کی تعلیم کب دینی چاہیے؟ بچپن سے۔ قرآن کو روز پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ دل کا سکون اور ہدایت۔ حسن اخلاق کی سب سے بڑی پہچان کیا ہے؟ معاف کر دینا۔ رزق میں برکت کیسے آتی ہے؟ تقوی، شکر اور حلال کمائی سے۔ غیبت کرنے والے کا انجام کیا ہے؟ قیامت کے دن اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ شوہر کا حق ادا نہ کرنا کیسا عمل ہے؟ کبیرہ گناہ۔ عورت کے لیے نماز کی بہترین جگہ کون سی ہے؟ اس کا گھر۔ سورۃ النور میں کون سا اخلاقی حکم دیا گیا ہے؟ نگاہیں نیچی رکھنے کا۔ قرآن پاک کی کون سی سورت عذاب سے بچاتی ہے؟
सूरतुल मुल्क। अगर मियाँ बीवी में झगड़ा हो तो क्या करें? बातचीत, सुलह और समझौता की कोशिश। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की उम्र क्या थी जब इस्लाम कबूल किया? 10 साल। सबसे ज्यादा सोना किस मुल्क में है? चीन में। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का लक़ब क्या था? फारूक। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को किसके हुक्म से कुर्बान करना चाहते थे? अल्लाह के हुक्म से। कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जो दिल की बीमारियों का इलाज करती है? सूरा यासीन। मदीना मुनव्वरा का पहला नाम क्या था? यसरब। किस जंग में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत थी? जंग यरमूक। सूरतुल फातिहा को और क्या नाम दिया गया है? उम्मुल कुरान। खत्मे नबूवत का जिक्र कुरान पाक की किस सूरत में है? सूरह मुहम्मद में। कुरान पाक की किस सूरत का नाम नमाज से मुतालिक है? सूरतुल माऊन। नमाज की नियत दिल से काफी है या जुबान से कहना जरूरी है? दिल से काफी है, जुबान से कहना बेहतर है। नमाज में खुशू का मतलब क्या है? आजिज़ी और दिल से हाजिर होना। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा ताकीद किस अमल पर है? नमाज कायम करने पर। मर्दों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। कुरान पाक में जिक्र होने वाली वाहिद खातून कौन है? हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा दफा जिक्र होने वाला नबी कौन है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। कुरान की सबसे तवील आयत कौन सी है? आयत दीन, सूरह बकरा, आयत नंबर 282। सबसे पहली वही कहाँ नाजिल हुई? गारे हिरा में। सबसे पहला फर्ज क्या था जो उम्मत मुसलमा पर लाजिम हुआ? नमाज। नमाज की सबसे अहम शर्त क्या है? तहारत, पाकी। रमजान का दूसरा नाम क्या है? माहे सबर। कौन सी चीज बदन को मजबूत बनाती है? गुस्ल करना। ज़कात का मतलब क्या है? पाकी और बढ़ोतरी। ज़कात की शरह कितनी है? 2.5%। इस्लाम का पहला रुकन क्या है? कलमा शहादत। कुरान पाक में सबसे ज्यादा जिक्र किस जानदार का आया है? इंसान का।
کس خلیفہ کے زمانے میں قرآن پاک کو 30 پاروں میں کیا گیا؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سب سے پہلے ایمان لانے والے مرد کون تھے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والا کون ہوگا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کتنے دن تک پانی میں رہی؟ تقریباً 150 دن۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کس بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا ارادہ کیا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ کون سی سبزی گردے کی بیماری کو دور کرتی ہے؟ اروی۔ توبہ کا دروازہ کب تک کھلا ہے؟ موت سے پہلے تک۔